औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वादउल्ला शीक है, मलके कुल जहान है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल नबीन हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, आप वजह तख्लीक कायनात हैं। ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। हमारा जो आज का नुस्खा है ये हब्बे मुकव्विबा खासुल खास न्यू अपडेट का नुस्खा है, इसमें इजाफा किया गया है। हमारा जो आज का नुस्खा है ये कुतबा का अनमोल असर नुस्खा है, मर्दाना ताकत को बढ़ाता है। बगैर किसी साइड इफेक्ट के आप मुकम्मल भरोसे के साथ इस दवा को इस्तेमाल कर सकते हैं। खास तौर पर ऐसे अफराद जो शुगर की वजह से जिनसी कमजोरी का शिकार हैं या कसरत जमा की वजह से जिनसी कमजोरी का मुकम्मल तौर पर शिकार हो चुके हैं, और ऐसे नौजवान जिन्होंने अपने हाथों अपनी जिनसी ताकत को ज़ाया किया है, उनके लिए ये ज़बरदस्त किस्म की दवा है। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का नुस्खा है, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के इसके अज्जा हैं, और ये नुस्खा मुकम्मल तौर पर सेफ है, बगैर किसी नुकसान के, बगैर किसी साइड इफेक्ट के ये नुस्खा काम करता है और अल्हम्दुलिल्लाह इसके मुजरब असरात हैं। ये जो नुस्खा है जिसके अज्जा डिस्प्ले पे आप दोस्तों के सामने हैं, यह नुस्खा ऐसी औरतों और मर्दों के लिए है जो जिनसी बेरख्ती का शिकार हैं। वो इस नुस्खे को अगर मुतवातर कुछ अर्सा इस्तेमाल करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला मर्दाना तौर पर वो मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो जाएंगे इस नुस्खे के साथ। और इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल हैं उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। याद रहे यूट्यूब के ऊपर हमारे 3 चैनल इस वक्त आप दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें सलीम दवाखाना बुलवाल है, कमाल हिकमत चैनल है और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। आपसे गुजारिश है कि आप तीनों चैनलों का विजिट करें। चैनल पसंद आने की सूरत में चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को सी फास्ट पे कर दें ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं तो सबसे पहले आपको अद्वियात से तारफ करवाते हैं, फिर बनाने का तरीका और उसके बाद जो फायदे हैं, मालूमात हैं वो आपको दी जाएंगी। इस नुस्खे के अंदर सबसे पहले मगज़ जायफल है, देख लें, पहचान कर लें। मगज़ जायफल आपने शामिल करना है 30 ग्राम। इसके बाद इसमें जलवतरी है, जावतरी भी कहते हैं, 30 ग्राम इसका वजन है। उसके बाद इसमें लौंग है, अच्छी क्वालिटी वाला लौंग लेना है आपने, 25 ग्राम इसका वजन है। उसके बाद इसमें मोचरस शामिल है, ये आपने साफ सुथरी लेनी है मोचरस, जैसा कि डिस्प्ले पे आपको नजर आ रही है ये साफ सुथरी मोचरस है, ये आपने लेनी है 25 ग्राम। उसके बाद इसमें अक्कर शामिल करना है आपने 50 ग्राम। अक्कर जो है ये आपने असल लेना है और इसका वजन जो है वो 50 ग्राम होना चाहिए। देख लें, जो क्वालिटी आपको डिस्प्ले पे नजर आ रही है यही क्वालिटी आपने लेनी है, नॉर्मल क्वालिटी नहीं लेनी। उसके बाद इसमें कुचला है, मुदब्बर, कुश्ता इजराकी भी कहा जाता है इसको, यह खुद साख्ता। और कुचला मुदब्बर करने का जो तरीका है इसकी मुकम्मल वीडियो मेरे चैनल के ऊपर मौजूद है, इसी चैनल के ऊपर मौजूद है। आप इसको सर्च करें वीडियो को और इसको देखें। बनाने का तरीका बड़ा आसान है और मुकम्मल तौर पर बनाया गया, दिखाया गया है और बतलाया गया आपको। इसका वजन जो है कुचला मुदब्बर का ये 25 ग्राम है। उसके बाद इसमें जंजबील है, सुंड भी कहते हैं, जंजबील भी कहते हैं, जिंजर भी कहते हैं, 30 ग्राम इसका वजन है। उसके बाद इसमें शामिल है अजवाइन खरासानी, साफ कर लेनी है आपने, 15 ग्राम इसका वजन है। उसके बाद इसमें मालकंगनी शामिल है, मालकंगनी देख लें, पहचान कर लें, 30 ग्राम इसका वजन है। उसके बाद इसमें कबाब चीनी शामिल है, कबाब चीनी का वजन 30 ग्राम है। इसको सर्द चीनी भी कहा जाता है, सर्द चीनी भी कहा जाता है और कबाब चीनी भी कहा जाता है, 30 ग्राम इसका वजन है। उसके बाद इसमें दालचीनी शामिल है, दालचीनी का वजन जो है वो 50 ग्राम है। उसके बाद इसमें कुश्ता शिंगरफ शामिल है, आबे प्याज या कुश्ता आपने शामिल करना है, इसका वजन जो है वो 25 ग्राम है। उसके बाद कुश्ता फुलाद, खुद साख्ता कुश्ता फुलाद जो है इसका वजन भी 25 ग्राम है।
اور کشتہ افلاد کو بنانے کا جو طریقہ ہے مکمل، وہ ویڈیو کی شکل میں میرے چینل کے اوپر موجود ہے، اسی چینل کے اوپر موجود ہے اس کی ویڈیو، آپ دیکھیں وہاں پہ اور اس کو بنانے کا جو طریقہ ہے وہ سیکھیں۔ اس کے بعد اس میں سپر نگین زعفران شامل ہے، زعفران کوالٹی دیکھ لیں زعفران کی 10 گرام۔ اس کے بعد اس میں ریگ مائی شامل ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں، نر ریگ مائی لینی ہے آپ نے، اور 20 گرام اس کا وزن ہے۔ یہ تمام ادویات ماسوائے زعفران کے اور کشتہ جات کے، باقی تمام ادویات آپ نے گرائنڈ کر لینی ہے، صفوف بنا لینی ہے، بالکل باریک صفوف بنانا ہے، اور زعفران کو آپ نے الگ فرل کرنا ہے، اس کو صفوف بنانا ہے۔ باقی دونوں کشتہ جات جو ہیں اور زعفران باقی ادویات کے ساتھ ہم مکس کریں گے اینڈ پہ، اور اس کو اچھی طرح مکس کر لیں گے تو آپ کی جو صفوف ہے یہ تیار ہو چکا ہے۔ اب آپ نے شہد کی مدد سے دانے مٹر سے تھوڑی سی چھوٹی گولی بنانی ہے، صبح شام آپ نے ایک ایک گولی جو ہے وہ نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنی ہے۔ یہ دوا جو ہے قوت باہ کے لیے بہت ہی زبردست قسم کی دوا بنے گی انشاءاللہ تعالی، بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے، بغیر کسی نقصان کے، آپ پورے بھروسے کے ساتھ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ مردانہ طاقت کو یہ دوا بڑھاتی ہے، خاص طور پر ایسے افراد جو شوگر کی وجہ سے جنسی کمزوری کا شکار ہیں ان کے لیے زبردست قسم کا یہ نسخہ ہے۔ اس کے علاوہ جیسا کہ آپ کو بتایا ہے کہ کثرت جماع کی وجہ سے جنسی کمزوری ہو جاتی ہے، اس کے اوپر یہ دوا کام کرتی ہے۔ ایسے نوجوان جو مشک زنی کا شکار ہیں اور اپنے ہاتھوں اپنی صحت تباہ کر چکے ہیں، وہ اس دوا کو استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالی متواتر کچھ عرصہ کے استعمال سے تمام جو جنسی کمزوریاں ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں اور صحت والی زندگی جو ہے وہ بحال ہو جاتی ہے۔ لیکن ایسے نوجوانوں کو سب سے پہلے اپنا مکمل طور پر علاج کروانا چاہیے، خاص طور پر ایسے نوجوان جو ہیں وہ پہلے مغلظ نسخہ جات جو ہیں وہ استعمال کریں۔ اس کے لیے ہمارا بنا ہوا کورس ہے صفوف جوگی، معجون مغلظ جواردار اور طلائے مسکن کافور کے نام سے۔ تمام جو آپ کو ادویات بتائی ہیں صفوف، معجون اور طلا کی، اس کی ویڈیو آپ کو چینل کے اوپر مل جائیں گی۔ اس کے بعد یہ دوا استعمال کریں تو 100% رزلٹ انشاءاللہ تعالی ایسے نوجوانوں کو ملے گا۔ یہ دوا مرد کو کامل مرد بناتی ہے، نہ صرف مردوں کے لیے بہترین قسم کی دوا ہے بلکہ ایسی عورتیں جو جنسی بے رغبتی کا شکار ہیں اور مرد کو جنسی حوالے سے ناراض رکھتی ہیں، وہ بھی اس دوا کو لازمی بنا کر استعمال کریں۔ عام افراد اس دوا کا کورس جو ہے وہ 40 دن کا کریں گے، لیکن شوگر والے افراد جو شوگر کی وجہ سے جنسی کمزوری کا شکار ہیں وہ اس دوا کو 80 دن استعمال کریں گے۔ آپ بھی اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ آپ کے جو فیڈ بیک ہیں وہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کی مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔